5 साल पहले राजनगर में मेहनत करवा के गया था, कुछ तो उसका फल दे दो भाई। 5 साल पहले दरख्त लगवाए थे। चलो साथ में बोलो, मुस्तफा का दामन, और बुलंद आवाज से, मुस्तफा का दामन, मुर्तजा का दामन, मुजतबा का दामन। और साथ में बोलो ना, हमारे नबी से बढ़कर। भाई ये रजब महीना, मेराज वाला महीना, पूरा मेराज का वाक्य नहीं सुनाऊंगा, क्योंकि अगर मेराज का वाक्य सुनाने गया, मैंने सूरत में एक मरतबा सुनाया था, 4.25 घंटे लगे थे। कितने? यहाँ टाइम नहीं है, मैं सिर्फ मेराज का एक वाक्य सुनाऊंगा, लेकिन पूरा मजमा साथ में बोलेगा, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी। आवाज अभी भी नहीं आ रही है, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं। पूरा मजमा। अचानक एक बात याद आई, ये हम जितने यहाँ बैठे हैं ना, हमको ये पिक्चर के हीरो वीरो बहुत अच्छे लगते हैं, हाँ या नहीं? मेरे को मालूम है, कुछ को नहीं और ज्यादा को हाँ। इसीलिए अभी ये मुख्तार भाई, ये सबने टोपी पहनी है, लेकिन सही पूछो तो हमको टोपी पहना ही है। अगर इनकी टोपी हटाओ ना, इनके बालों की स्टाइल देखो, ये एरिया में बाल नहीं, ये इलाका यतीम, ये एरिया में भी बाल नहीं, ये गरीब, ये पीछे भी बाल नहीं, वो ज़कात का मुस्तहिक। और यहाँ राजनगर वाले को देखा होगा, ऐसे औरत के अंबोड़े के जैसे बाल बनाता, बाइक पे जाता और यूं करता। मेरे को तो लगता वो खान जो है ना बॉलीवुड में खान, वो नकली, असली तो राजनगर में पैदा हुआ है। एक बात मेरे को बताओ, हमको ये पिक्चर के हीरो से मोहब्बत, साफ बोलो हाँ। कितनों लोगों को क्रिकेटर से मोहब्बत? एक बात का जवाब दे दो, मैं मना नहीं करता, मैं सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूं। अगर हम क्रिकेटर से मोहब्बत करते हैं तो वो कमाल बताता है, अरे बोलो वो कमाल बताता है। हम पिक्चर के हीरो से मोहब्बत करते हैं, वो पर्दे पे कमाल बताता है। मेरे प्यारों, क्रिकेटर जमीन पे कमाल बताता है, वो पिक्चर का हीरो बॉलीवुड वाला, हॉलीवुड वाला, वो पर्दे पे कमाल बताता है। अरे जमीन पे पैदा होते जमीन पे कमाल बताते हैं। अल्लाह की कसम, हमारे मुस्तफा, हमारे नबी, हमारे मोहम्मद, अल्लाह की कसम वो अकेले हैं जो जमीन पे पैदा होते हैं, आसमान पर कमाल बताते हैं। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर। मोहम्मद का दामन, मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। साथ में बोलना, अब मैं जो बोलूं सब साथ में बोलो, शुरू करो, बोलना शुरू करो। हमारे नबी का कमाल शुरू करो। हमारे नबी वो नबी, बोलो हमारे नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी। अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी, सब साथ में बोलो, अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी, अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी। उंगली मुबारक से इशारा करे, चांद के 2 टुकड़े हो जाए, आधा इधर हो जाए आधा उधर हो जाए। हमारे नबी जमीन में पैदा होते गए और हुकूमत किस पे हो रही है? चांद पे। चांद पे हुकूमत हो गई ना, आगे चले। हमारे नबी वो नबी, वो नबी, रात का अंधेरा छा गया, साथ में बोलो हमारे नबी वो नबी, रात का अंधेरा छा गया, रात हो गई, हर तरफ अंधेरा अंधेरा हो गया। हमारे नबी अपनी जगह पर खड़े हुए और उंगली मुबारक से पहली मर्तबा इशारा किया, फिर दूसरी मर्तबा इशारा किया, फिर तीसरी मर्तबा इशारा किया। सहाबा फरमाते अल्लाह की कसम हमारे नबी इशारा करते गए करते गए करते गए, डूबा हुआ सूरज भी मोहम्मद के इशारे पर वापस आ जाए। सुभान अल्लाह। तो हमारे नबी तो चांद पर भी हुकूमत करे, सूरज पर भी हुकूमत करे। बल्कि मेराज के महीने में एक बड़े प्यारे और पते की बात बताऊं, हमारे नबी सिर्फ हमारे नबी नहीं बल्कि सारे नबियों के नबी हमारे नबी, बोलो सल्लल्लाहु। मैं आपको बताऊं, एक बात बताऊं, हमारे नबी मेराज पर गए कि नहीं गए? ये रजब महीना है, पूरा मजमा साथ में बोलेगा हाँ। भाई बोलो ना, हमारे नबी मेराज पर गए? आवाज नहीं आ रही, बुलंद आवाज से बोलो, गए। अल्लाह ने फरमाया इंद सिदरतिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मावा इज़ यग़शा सिदरत मा
फरमाते मेरे मुस्तफ़ा 7 आसमानों पर गए, बोलो सुभान अल्लाह। 8 जन्नतों में गए, बोलो सुभान अल्लाह। सिदरतुल मुंतहा पर गए, बोलो सुभान अल्लाह। जन्नतुल मावा पर गए, बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी अल्लाह के अर्श पे गए, बोलो सुभान अल्लाह। मुझे सिर्फ इतना बताना है, मेराज के सफर में, सुनो, मेराज के सफर में हमारे नबी, भाई आप लोग सुन रहे हो तो मैं बोलूं, सुन रहे हो? हमारे नबी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ मेराज के सफर में, यही रजब का महीना, भाई रजब का महीना, मेराज के सफर में हमारे नबी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ बैतुल मुक़द्दस गए। बोलो कहाँ गए? बैतुल मुक़द्दस यानी फलस्तीन। और बैतुल मुक़द्दस की मस्जिद का नाम क्या है? अल मस्जिदुल अक्सा। बोलो मस्जिद, दुआ करो अल्लाह दुश्मनों से छुड़ा देवे, बोलो आमीन। हमारे नबी मेराज के सफर में बैतुल मुक़द्दस में गए, अल्लाह ने फरमाया सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दी लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौला लिनुरियहु मिन आयातिना। पूरा मजमा तवज्जो देना, हमारे नबी कौन सी मस्जिद में जा रहे हैं? फिर ये आवाज, और यहाँ का आवाज बंद करवाओ भाई, यहाँ के इलाके में बहुत आवाज होती है। अरे वो बैठ जाओ, उधर का डिस्टर्ब करो भाई, बैठ जाओ, अभी बस बात खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह, बैठ जाओ, क्योंकि बहुत प्यारी रास्ता একটু ছেড়ে দিলেও দেখতে থাকে গাড়িটাও ঢুকবে আমাদের। रास्ता क्लियर कर दो भाई, उधर से गाड़ी, उधर से भाई वही रास्ते से वो रास्ता है भाई, आ रहे हैं, बैठ जाओ, आप भी बैठ जाओ भाई। एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। बहुत पते की बात पर आ रहा हूँ, पूरा मजमा बोलेगा हमारे नबी मेराज के सफर में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ। बोलो हमारे नबी कौन सी मस्जिद में एंटर हो रहे हैं? मस्जिद अक्सा। कहाँ पर है? फलस्तीन, बैतुल मुक़द्दस। अच्छा, हमारे नबी जब एंटर हुए, सुनना मेरी तरफ देखना, आपको समझ में आएगा। हमारे नबी एंटर हुए, हजरत जिब्राइल भी साथ में, पूरी मस्जिद भरी हुई। अरे बोलो पूरी मस्जिद भरी हुई, बिल्कुल पैक पैक, पाँव रखने की जगह नहीं। हमारे नबी तो गेट में दरवाजे से एंटर हो रहे, पूरी मस्जिद भरी हुई, पाँव रखने की जगह नहीं। लेकिन जितने लोग बैठे हैं ना, सबके कपड़े सफेद, बोलो सुभान अल्लाह, और सबका इमामा काला, बोलो सुभान अल्लाह। और इतने खूबसूरत पूरी मस्जिद में, यानी सबके कपड़े सफेद, सबका इमामा काला, और सबके चेहरे पे नूर ही नूर, और हमारे नबी एंटर हुए। अच्छा आप मेरे को बताओ, अगर आप मस्जिद में जाओ, पूरी मस्जिद भरी हुई हो, तो हमको आगे जाना चाहिए कि पीछे चुपचाप बैठ जाना चाहिए? तो हमारे नबी भी पीछे बैठने लगे। तो हज़रत जिब्राइल ने फरमाया आगे चलो। हमारे नबी ने फरमाया कहाँ आगे चले? पूरी मस्जिद भरी हुई है और सारे नूरानी चेहरे हैं, सबने सफेद कपड़ा पहना है, सबने काला इमामा पहना है, और पाँव रखने की जगह नहीं है। जिब्राइल कहाँ जाएंगे? यहीं पे बैठ जाओ। हजरत जिब्राइल ने फरमाया मेरे मुस्तफा आगे बढ़ो, तुम कदम बढ़ाते जाओगे, अल्लाह रास्ता बनाता जाएगा, बोलो सुभान अल्लाह। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे मुस्तफा आप कदम बढ़ाते जाओगे, अल्लाह रास्ता बनाता जाएगा। ऐ पूरा राजनगर सुनना, हमारे नबी ने जैसे कदम बढ़ाया, आधा मजमा इधर, बोलो आधा मजमा इधर, आधा मजमा उधर, और हमारे नबी बीच में चले जा रहे, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। और हमारे नबी फरमाते जब मैं चल रहा था तो कान में आवाज आ रही थी। भाई हमारे नबी चल रहे थे, साथ में कौन थे? हजरत जिब्राइल। हमारे नबी फरमाते मैं चल रहा था, दोनों मजमे इधर उधर हो गए, मैं बीच में चल रहा था। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मेरे कान में आवाज आ रही थी, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फरमाते कि मेरे कान में आवाज आ रही थी, अल्लाहु अकबर की आवाजें आ रही थी। सुनना क्या फरमाते, जैसे मैंने चारों तरफ से आवाजें सुनी, हमारे नबी फरमाते मैं आगे गया, बोलो हमारे नबी फरमाते मैं आगे गया। इमामत का मुसल्ला था, हजरत जिब्राइल ने फरमाया आप 2 रकात नमाज पढ़ाए। हमारे नबी ने अल्लाहु अकबर, कितनी रकात नमाज पढ़ाई? 2। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हमारे नबी साथ में 2 रकात नमाज पढ़ाई। अच्छा जैसे 2 रकात नमाज से हमारे नबी फारिग हुए, हमारे नबी की आंखों में आंसू थे। कहा जिब्राइल मैं कहाँ हूँ? हज़रत जिब्राइल ने फरमाया बैतुल मुक़द्दस।
مسجد اقصی. تو ہمارے نبی نے فرمایا میں مسجد اقصی میں ہوں, لیکن یہ پیچھے کون ہے؟ یہ جبرائیل پیچھے کون ہے؟ اتنا بڑا مجمع ہے, سب نے سفید کپڑا پہنا ہے, کالے امامے ہے, چہرے پہ نور ہے, یہ کون ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا میرے مصطفیٰ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 1,24,000 پیغمبر یا 2,24,000 پیغمبر, کم زیادہ جتنے بھی پیغمبر اللہ نے سب کو جمع کر دیا. اور آج اللہ نے فیصلہ کر دیا, رجب کا مہینہ, معراج کا مہینہ, اللہ نے فیصلہ کر دیا سارے نبی مقتدی بنیں گے, میرا مصطفیٰ نبیوں کا بھی امام بنے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. حضرت مولانا قاری احمد علی صاحب. بھائی ہمارے نبی سے بڑھ کر بولو کوئی نبی. آج میں تیسری بات یہی لے کر آیا ہوں. پہلی بات یہی تھی 100 مرتبہ, نہیں آواز نہیں آ رہی, بولو 100 مرتبہ. نمبر 2 کرنے دھرنے والا کون. نمبر 3 مصطفیٰ کا دامن. سب نبی سے محبت کرتے ہو؟ آواز نہیں آ رہی, ہاتھ اوپر کر کے بولو انشاءاللہ. ارے بولو نا, محبت کرتے تھے, کرتے, اور جب تک جان میں جان رہے گی پورا راج نگر بولے مصطفیٰ سے محبت کرتے. آواز نہیں آ رہی, مصطفیٰ سے محبت کرتے. سچی محبت کی جھوٹی محبت؟ ابھی شروع میں نے کہا تھا کتنی مرتبہ درود پڑھنے کا. ایک بات اور بتاؤں, ہم جب درود پڑھتے ہیں نا محبت کے ساتھ, جیسا راج نگر کا یہ گاؤں ہے, ہاں, یا جو بھی ہے راج نگر, یہاں اگر کوئی درود پڑھتا ہے نا, کئی گھر میں بیٹھ کر درود پڑھتا ہے, محبت سے پڑھتا ہے, فرشتہ آتا ہے, وہ درود لے کر مدینہ جاتا ہے, بولو سبحان اللہ, اور مدینے میں جا کر ہمارے نبی کو کہتا ہے وہ راج نگر والے نے یہ درود بھیجا ہے. ہمارے نبی فرماتے جاؤ میری طرف سے بھی ان کو سلام پہنچا دینا. یہ کون سا درود محبت والا اور بغیر محبت والا درود اگر کوئی یہاں پڑھے, راج نگر کے پنڈال میں پڑھے, یہ منڈپ میں اگر کوئی درود پڑھے, یہ اتنے بڑے گنبد میں یہاں کوئی درود پڑھے, اور بغیر محبت کے پڑھے, فرشتہ آتا ہے وہیں پہ منہ پہ مار کے چلا جاتا, کیونکہ بغیر محبت والے درود کی ضرورت نہیں. تو کون کون تیار ہے؟ ساتھ میں بولو مصطفیٰ سے محبت کریں گے انشاءاللہ. پہلا کام تھا 100 مرتبہ درود پڑھنا. دوسرا کام کرنے دھرنے والا کون؟ تیسرا کام پیارے نبی سے محبت کریں گے, اور سچی محبت. ہاتھ دونوں اوپر کر کے بولے سچی محبت کرتے ہو. محبت کرتے ہو؟ یہ جھوٹی محبت نہیں کرنے کا, سچی محبت کرتے ہو نا؟ ہاں بولو نا, ہاں سچی محبت کرتے تھے, کرتے ہیں اور کرتے. ایک مرتبہ معلوم ہے, یہ بہت پتے کی بات ہے, اب بات ختم کرنے جا رہا ہوں کیونکہ حضرت بھی آ چکے ہیں, میں بس بات ختم کرنے جا رہا ہوں. ایک مولانا تھے. کون مولانا؟ ارے بولو نا, ہاں بولو نا, مولانا. وہ کسی کے گھر پہ کھانے گئے. بھائی مولانا لوگ کو تو دعوت بہت ہوتی ہے. یہ میرا پیٹ دیکھو یار, اشرف بہت پریشان. ہاں کتنے لوگ میرے کو کہتے ہیں مولانا ڈائٹنگ کرو, کوئی کہتا ہے واکنگ کرو, کوئی کہتا ہے کھانا کم کرو. میں نے کہا مولانا بیان کرنے والا, روز مائک کے سامنے کھڑے ہونے والا, یہ پیٹ نہیں مرغی کا قبرستان بن گیا ہے. ابھی ہمارے وہ بیٹے مولانا ذاکر بھی بہت بیان زوردار کر رہے تھے. میں نے ان کو یہی کہا کہ ماشاءاللہ ابھی آپ جوان ہیں, آپ کی صحت بہت اچھی ہے, ہم تو شوگر والے, پریشر والے, ہارٹ والے, اللہ آپ سے بہت کام لے. بولو آمین, بولو آمین. تو خیر میں بتا رہا تھا کہ مولانا کھانا کھانے کو گئے. اب مولانا نے کھانا کھایا, اب کھانا کی دعوت ملی تھی تو کھانے گئے. کھانا کھانے کے بعد مولانا نے ایک جملہ کہا, وہ گھر کے مالک کون ہے؟ وہ گھر کا مالک سامنے آیا. مولانا نے کہا دیکھ تیرا کمال نہیں ہے, کمال تیری بیوی کا ہے. کھانا کون پکائے؟ نہیں آپ لوگ پکاتے ہیں تو بولو نا کون پکائے؟ تو مولانا نے صاف کہا کہ بیٹا ادھر تو گھر کا مالک ہے نا, لیکن تیرا کمال نہیں, تیری بیوی کا کمال ہے, اتنا اچھا کھانا پکائی. تیری بیوی کو میرا سلام بولا. مولانا بولتے جا تیری بیوی کو میرا سلام بولنا اور کہنا کہ اتنا اچھا کھانا پکائی, اللہ تیرے کو جنت الفردوس عطا کرے. وہ بہت خوش ہو گیا. وہ گھر میں جا کے اپنی بیوی کو کہتا ہوں مولانا آئے تھے نا, مولانا تیرے کو سلام بولے, اور مولانا کو کھانا بہت اچھا لگا اور تیرے کو جنت کی دعا دیے, مولانا بولے تیرے کو جنت ملے. تو بیوی زور زور سے رونے لگی. تو یہ ہسبینڈ سوچتا ہے کہ میں مولانا کا سلام پہنچایا,
मौलाना की दुआ पहुंचे, रोटी काय को है? तू रोटी काय को है? मौलाना तेरे को सलाम बोले और जन्नत की दुआ दी है। तो बीवी ने रोते रोते कहा, मौलाना ने जिंदगी में एक बार मेरा हाथ का खाना खाया, जन्नत की दुआ दी, तू कमबख्त 25 साल से खाता है, मेरे हाथ की बिरयानी खाता है, मेरे हाथ का दाल चावल खाता है, मेरे हाथ की मछलियों पे मछलियां खाता है। वो मौलाना एक बार खाना खाए, जन्नतुल फिरदौस की दुआ दिए, और तू 25 साल से खाता है, कभी जन्नत की दुआ नहीं दिया। अब सुनना, वो सोचा कि अगर अभी दूंगा तो बोलेगी, ए नाटक मत कर, जा निकल यहाँ से। हमारी बीवी भी तो बड़ी टेढ़ी होती है ना, अभी बोलेगा ढोंग करता, नाटक करता, जा चले जा। उसने सोचा कि कुछ दिन गुजर जाने दो। 15 दिन गुजर गए, और उसकी बीवी बिरयानी बहुत अच्छी बनाती थी। 15 दिन गुजर गए, एक दिन शाम को काम पे से आया तो सामने प्लेट रखी हुई है और उसके अंदर बिरयानी है। सोचा आज का दिन बहुत अच्छा दिन है, वो जल्दी से गया और अपना सामान वामान रखा, सीधा खाने के ऊपर बैठ गया और पहला लुकमा उठाया, कहा वाह वाह वेरी टेस्टी। फिर दूसरा लुकमा खाया, अरे इससे अच्छा तो खाना हो ही नहीं सकता। फिर तीसरा लुकमा उठाया, अरे बनाने वाली तेरे को अल्लाह जन्नत देवे। फिर चौथा लुकमा उठाया और फिर तारीफ में क्या बोला मालूम? अरे तेरी तो उंगली की खुशबू भी आ रही है, तेरी उंगली की खुशबू भी आ रही है, आई लव यू, आई लव यू, कितना अच्छा खाना पकाया। वो सामने से एक बर्तन था, वो बीवी ने उठाया ने ठप करके इसको मारा। तो इसको जब लगा तो कहता, मैं तेरी तारीफ करता, तू मेरे को मारती काय को है? कहा तारीफ करता? ये पड़ोस में से खाना आया है, ये पड़ोसन का खाना है। अरे दुनिया में कोई झूठी मोहब्बत करे पकड़े जाता है, तो जो नबी के साथ झूठी मोहब्बत करे कयामत में वो भी पकड़ा जाएगा। इसलिए मेरे राजनगर वालों, हाथ उठाओ तो ख्याल करके उठाओ, बोलो मोहब्बत करते थे, करते, और जब तक जान में जान रहेगी बोलो मुस्तफा से मोहब्बत करते रहेंगे। मजमा बोलो मोहब्बत करते, आवाज से बोलो मोहब्बत करते। आपको मैं नजर आ रहा हूं? मेरा हाथ नजर आ रहा है? कहां पर है? यहाँ बहुत सौ के चेहरे पे नहीं है। कोई राजनगर के पानी में प्रॉब्लम कि यूँ पानी डालता और बाल गिर जाते, ऐसा कोई प्रॉब्लम तो नहीं ना? क्योंकि देखो इनकी दाढ़ी, इधर दाढ़ी, उलमाए किराम की दाढ़ी, और ये मजमे के पास दाढ़ी नहीं, नबी के चेहरे से मोहब्बत नहीं। खैर बात को लंबी नहीं करना, बस खुलासा आ जाओ। 4 काम करेंगे, बोलो इंशाल्लाह। पहला काम 100 मरतबा। नंबर 2 यकीन बनाओ करने धरने वाला कौन? नंबर 3 मुस्तफा से मोहब्बत करते थे, करते गए, और पूरा मजमा बोलो करते। आखिरी बात करके बात खत्म कर देता हूँ, पूरा मजमा बोले 5 वक्त नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन तैयार है? हाथ ऊपर करे। तो ए भाई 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 हाथ बराबर ऊपर करे, दोनों हाथ ऊपर करे, ऊपर करे। अब बोलो नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। हाथ नीचे रखो। और एक बात बिल्कुल खुल के बताता हूँ कुरान की रोशनी में, ऐसा नहीं कि यूँ हाथ उठा दिया और मौलाना खुश हो गए और मौलाना चले गए कि भाई पूरा राजनगर बोलता कि हम नमाज पढ़ेंगे। नहीं मेरे प्यारो, नमाज सुनो, नमाज जन्नत और जहन्नम का मामला है। कुरान करीम में साफ साफ लिखा है, जो नमाजी होगा वो जन्नती होगा। पूरा मजमा बोलेगा जो नमाजी होगा। अल्लाह ने फरमाया वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइक फी जन्नातिन मुकरमून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे बंदे मेरी बंदियां 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे। अल्लाह फरमाते जमीन पे नमाज की पाबंदी करते जाओगे, अल्लाह जन्नतों के फैसले करता जाएगा। बोलो सुभान अल्लाह। तो पूरा मजमा बोल दो, नमाजी कैसा होता है? जन्नती। बोलो नमाजी कैसा होता? और बेनमाजी? राजनगर वालों जा रहा हूं, आखिरी बात सुन लो। बेनमाजी इतना खतरनाक जहन्नमी होता है, जो जहन्नम में फिरौन जाएगा, जो जहन्नम में कारून जाएगा, जो जहन्नम में हामान जाएगा, जो जहन्नम में अबू जहल जाएगा, जो जहन्नम में अबू लहब जाएगा। हमारे नबी ने फरमाया मेरी उम्मत का बेनमाजी मर्द, मेरी उम्मत की बेनमाजी औरत जो नमाज को बर्बाद करे वो भी उसी जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया फखलफ मिन बादिहिम खल्फुन अदाउस सलाह वत्तबउ
الشهوات فسوف يلقون غيا. اللہ نے فرمایا فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. تو میرے پیارو بات ختم ہو رہی ہے. پورا مجمع بولے گا کتنے کام کا ارادہ؟ یہاں بیٹھے ہو جنت میں بھی بیٹھیں گے. بلند آواز سے بولو کتنے کام کا ارادہ؟ نمبر 1 کم سے کم. نمبر 2 کرنے دھرنے والا کون؟ ڈرنے کا کس سے؟ موبائل کا معاملہ کس کے حوالے؟ اللہ کے حوالے. نمبر 3 مصطفیٰ سے محبت کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرتے. اور نمبر 4 کے لیے ہاتھ اٹھاؤ بولو نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. پورا مجمع بولے ابھی فجر کی نماز آئے گی بولو انشاءاللہ. آج کی فجر بولو انشاءاللہ. کل کی فجر بولو انشاءاللہ. موت کی شام بولو انشاءاللہ. ہماری نماز قضا نہیں ہوگی. اور میں جتنے بھی یہاں پہ حضرات مولانا صابر صاحب، اشرف اور مختیار اور جتنے علماء کرام، اور میں ایک اپیل کرتے ہوئے جاؤں گا. یہ جو مدرسہ ہدایت الاسلام راج نگر میں مدرسہ ہدایت الاسلام، اس کے جو محتمم صاحب یا جو ذمہ دار صاحب مولانا صابر، وہ میرے پاس پڑھا ہوا لڑکا ہے. بہت محنت کر کے پڑھا ہے اور بڑی محنت سے اس نے مدرسہ ہدایت الاسلام قائم کیا ہے. اور آپ سب کو معلوم ہے میرے پیارو، چلو ہم حافظ نہیں بنے، ہم قاری نہیں بنے، ہم عالم نہیں بنے، ہم محدث نہیں بنے، لیکن ہمارے راج نگر میں اتنا بڑا مدرسہ تیار ہو گیا. ہم ارادہ کریں کہ ہم اپنا پیسہ دیں گے، اپنی زکوٰۃ، اپنا صدقہ، اپنا للہ، اپنا فطرہ، اپنا ہدیہ، اس سے بچوں کو حافظ بنائیں گے. ایک بات یاد رکھنا، مدرسے میں جتنے بچے پڑھتے ہیں چاہے 70 ہو چاہے 80 ہو، ہم کہتے مدرسے کا بچہ ہے، حقیقت میں وہ مدرسے کا بچہ نہیں، وہ مدینے والے مصطفیٰ کا مہمان ہے. ہم پورے مجمع سے اپیل کرتا ہوں کہ یہاں رومال لے کر لوگ گھومیں گے. بیان کے بعد، دعا کے بعد آپ مدرسہ ہدایت الاسلام کا جتنا ہوئے ہمارے راج نگر میں یہ ایک گلشن، ایک باغ تیار ہوا ہے، اس باغ کو آگے بڑھانا ہے. اپنی زکوٰۃ صدقہ فطرہ سے بہت تعاون کرے. اور ایک بات یاد رکھنا، جس نے مسجد بنایا اللہ کا گھر بنایا، جس نے مدرسے کا تعاون کیا اس نے مصطفیٰ کا گھر بنایا. تو ہم سب کریں گے، ہاتھ اوپر کر کے بولو کریں گے انشاءاللہ اپنی زکوٰۃ صدقہ للہ فطرہ سے. اور اگر کسی کو کوئی تکلیف پہنچی ہو تو معاف کرے. میں تمام علماء کرام کا، خاص کر کے اسٹیج پر بیٹھنے والے جتنے علماء کرام، مقررین نظام، بڑے بڑی ہستیاں یہاں پر تشریف فرمائیں. مجھے سب کے نام یاد نہیں لیکن سارے علماء کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سے کہتا ہوں کہ علماء کی قدر کرو. اگر یہ علماء نہ ہوتے، یہ علماء اگر نہ ہوتے، ہمارے جنازے کی نماز پڑھانے والا بھی کوئی نہ ہوتا. اس لیے علماء کی قدر کرے اور 4 باتوں کا اہتمام کرے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آپ ہماری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کامنٹ کریں.